जी तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद रखता हूँ कि मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे तमाम बहन भाई, मेरे तमाम व्यूवर्स जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। जी तो दोस्तों, आज इस टाइम पहुँच चुके हैं बाबा अज़ीज़ के फार्म पर। बाबा अज़ीज़ आज माशाल्लाह से कितने बकरों का शौक़ करवा रहे हैं आप भाइयों को, और ये दांतों में कितने दांत है, एज उम्र क्या है और वेट वज़न क्या है, एक एक बात तफसीलन आप तक इसी वीडियो के अंदर बाबा अज़ीज़ ने शेयर करनी है। और ये कुल टोटल कितने दानों पे ये लाट मुश्तमिल है, इनमें सींगों के अंदर कितने बकरे हैं और मोने बकरे कितने हैं, इनमें सारे के सारे वाइट बकरे या कोई प्रिंट वाला बकरा भी है, वो भी बाबा अज़ीज़ से मालूमात लेते हैं। और अगर आप दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो साथ दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि इस तरह की हर नई आने वाली मज़ेदार वीडियो आपको रोज़ाना बतौर डेली बेसिस पे मिलती रहे। और अगर आप दोस्त आना चाहते हैं, मोस्ट वेलकम, आप आए हमारे फार्म का, हमारे डेरे का विज़िट करें, हमारे जानवर देखें और हमारा रेट सुने। अगर आपको हमारे रेट और जानवर मुनासिब यानी कि प्राइस में मिले तो आप हमसे ख़रीदारी करें। शहर की मंडियाँ घूमे फिरे, क्या पता आपको वहाँ से कोई सस्ता जानवर मिल जाए। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से आप मेरा एक दफ़ा नंबर भी नोट कर लें, वैसे भी स्क्रीन के ऊपर मेरा नंबर चल रहा है बाकायदा, दोनों नंबर बाबा अज़ीज़ का भी और मेरा नंबर यानी कि स्क्रीन के ऊपर बाकायदा अल्हम्दुलिल्लाह से नुमाया है। लेकिन एक दफ़ा मैं आप दोस्तों को अपनी मुँह ज़बानी भी अपना नंबर बता देता हूँ, 0333 ये बाबा अज़ीज़ का नंबर है। और आप मेरा नंबर भी नोट कर लें, 031216179692। इन दोनों नंबरों पे आप दोस्त कॉल और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। जब दिल करे आपका, जब आपका मन करे आप आ सकते हैं, हमारे फार्म का विज़िट कर सकते हैं। जहाँ से आपको कोई जानवर ना मिले जज का, ना रेट कम हो, तो आप एक दफ़ा बाबा अज़ीज़ को याद कर लिया करें कि हाँ, डेरा गाज़ी खान में एक मुखलिस हमारा भाई, हमारा दोस्त, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह से रहनुमा बैठा हुआ है डेरा गाज़ी खान के अंदर, जहाँ से हमको अच्छे सस्ते और कम दाम के अंदर यानी कि जानवर मिल सकते हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से बाबा अज़ीज़ से इनके हवाले से मुकम्मल गाइडलाइंस देते हैं कि ये टोटल कितने माशाल्लाह से जानवर आ रहे हैं और क्या रेट वगैरह बाबा अज़ीज़ कर रहे हैं और ये फाइनल कितने तक बन जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम बाबा अज़ीज़। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है बाबा अज़ीज़, ठीक है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक दा एहसान है, मालिक दा शुक्र है। बाबा अज़ीज़ आज दोस्तों की खिदमत में ये टोटल कितने जानवरों की ये लाट लाए हैं? ये 40 बकरा है, 40 बकरा, 40 बकरे दी लाट तक निकलेना पिया। अज तक बकरे निकले सा, तक अज बकरे दा शौक करवेना पिया। अल्हम्दुलिल्लाह, तक अज दिवार दसी वजा, तरीक की दसी वजा। अज जुम्मे दी दिवार है, 7 तारीख दूजा महीना 2025। काफी दोस्तों की फरमाइश है कि बाबा साकू अज कोई बकरे दी लाट निकाल, सोने बकरे होवन और सस्ती लाट निकाल जिहड़ी असा खरीद भी कर सकूं, 2025 दी कुर्बानी असा कमा सकूं। मैं कि अज तक बकरे दी लाट पर निकलना, राजनपुरी बकरे माशाअल्लाह, तोता फेद गुलाबी कन्ने वाले 40 बकरे दी लाट ही अल्हम्दुलिल्लाह। अज तक बकरे दा शौक पिया करवेंदा। इहदे विच 40 दी लाट दे विच 8 बकरे इन्हां दे विच सिंगी वाले हैं, 2 बकरे इन्हां दे विच प्रिंटर माशाअल्लाह प्रिंट वाले, तोता फेद राजनपुरी नस्ल अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी तू अगर 2025 दा सीजन लावण चाहनी, कुर्बानी कमावण चाहनी, तू बकरे खरीद कर, बकरे बेच अल्हम्दुलिल्लाह। तैकू इन्हें दा वेट वजन भी दसेना, तैकू इन्हें दी उम्र भी दसेना। इन्हें दी जरी उम्र है भी 11 किलो 12 महीने, इन्हें दा जरा वेट वजन अल्हम्दुलिल्लाह, इन्हें दा जरा वेट वजन 55 kg 60 kg और ज्यादा को ज्यादा 65 kg इन्हें दा वेट वजन अल्हम्दुलिल्लाह। तक मैं चीज़ा चेक करवेंदा पिया, चीज़ा तो देख तक पता लग सी कि बाबे अज़ीज़ को कोई चीज़ा खिजन, मैं कोई चीज़ा निकालन थी। आज तक जुम्मा बाजार दी तक मैं ऑफर देवा, इशू जी ऑफर तक कोई ना देसी बगैर बाबे अज़ीज़ दे अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त हो गया। जैसे कि आज बाबा अज़ीज़ ने बताया, ये टोटली 40 बकरों का ये लाट है माशाल्लाह से, जिनमें 8 बकरे सींगों के अंदर हैं और बाकी यानी कि 32 बकरे मोने हैं।
اور انہی 40 کی لاٹ میں صرف اور صرف 3 سے 4 بکرے ابلگ پرنٹ کے اندر آ رہے ہیں، باقی سارے کے سارے وائٹ گلابی کے اندر ڈی شیپ کے نکوڑے کے اندر جو سینگوں کے اندر ہے نا، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے یہیں پہ سینگ ختم ہو جائیں گے۔ اگر آپ 32 دانے صرف مونے بکرے لیتے ہیں تو آپ کو صرف مونے بکرے بھی مل جائیں گے، باقی جو لاٹ کا ریٹ ہوگا وہ ایک علیحدہ ریٹ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ دوستوں کو یعنی کہ ان میں سے 5 چاہیے، 10 چاہیے، 15 چاہیے یا 20 چاہیے وہ بھی مل جائیں گے، لیکن ان کا ریٹ ڈیفرنٹ ہوگا، کیونکہ جو لاٹ کا ریٹ ہوتا ہے وہ ایک الگ بات ہوتی ہے، اور آپ لے رہے ہوتے ہیں 5 یا 10 یا 15 یا 20 دانے، ٹھیک ہو گیا پھر بھی تو زیادہ فرق تو نہیں ہوتا ریٹ میں، لیکن 2-4 ہزار روپے کا فرق آ جاتا ہے۔ پھر ریٹ وہ ہو جاتا ہے کہ جس طرح کا پھر جانور ہوتا ہے نا اسی طرح کا ریٹ بن جاتا ہے۔ لاٹ میں چھوٹے بڑے تمام کے تمام جانور مکس آ جاتے ہیں، تو اسی وجہ سے ریٹ مناسب ہوتا ہے۔ لاٹ خریداری کرنا چاہتے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں کل تک انشاءاللہ تعالیٰ سے۔ کل کون سی منڈی لگنے والی ہے وہ بھی بابا عزیز سے الحمدللہ سے رائے لیتے ہیں، اور ان کی ایج عمر بھی آپ دوستوں کو بابا عزیز نے بتا دی ہے، اور ویٹ وزن بھی بتا دیا ہے کہ کم سے کم 50 زیادہ سے زیادہ 65 kg والا اس لاٹ کے اندر بکرا اویلیبل ہے۔ باقی میں مزید آپ دوستوں کو سارے کے سارے بکرے ایک ساتھ چلا پھرا کے بھی چیک کروا دوں گا، اور ایک ایک بکرے کی بھی آپ کو میں پہچان کروا دوں گا الحمدللہ سے۔ میں اوریجنل کیمرے سے آپ بھائیوں کو اوریجنل چیزیں چیک کروا رہا ہوں، نہ میں نے کوئی زومنگ وغیرہ کی ہے ویڈیو کو، نہ کوئی الحمدللہ سے ایسا کوئی مسئلہ ہم درپیش آنے دیتے ہیں۔ جو چیز آپ ویڈیو کے اندر دیکھ رہے ہیں نا وہی چیز ہی آپ موقع کے اوپر پائیں گے۔ اگر آپ کو پھر بھی شک لگ رہا ہے، جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ ویڈیو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے ہمیں دکھائیں، اگر آپ کو وہی جانور وہی لاٹ نہ ملے تو جو ریٹ لگا ہوگا نا اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ سے ہم آپ کو 5000 جانور سستا دینے کو تیار ہوں گے، ٹھیک ہو گیا پیارے بھائی۔ باقی جو اوپر سے جو آپ کا کرایہ خرچہ ہوگا وہ بھی ہم اپنی جیب سے دے دیں گے، کیونکہ مندرے بھی کافی وسیع تعداد میں کھڑے ہوئے ہیں۔ 2 لاٹیں یہ ہیں، اس کے علاوہ 4-5 لاٹیں اور بھی ہیں، لیکن آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے بکرے کے حوالے سے۔ اکثر دوست صاحب آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ بکرا جو ہوتا ہے وہ سردیوں میں نہیں پال سکتا، سردیوں میں یہ الحمدللہ سے لوز موشن یا اس طرح کی بیماریاں ان کو لگ جاتی ہیں، یا PPR ہو جاتا ہے یا نمونیا ہو جاتا ہے، تو کیا واقعتاً ایسی بات ہے؟ بابا عزیز سے رائے لیتے ہیں، کیونکہ یہ الحمدللہ سے آدھی سے زیادہ زندگی انہوں نے جانوروں میں لگا دی ہے، تقریباً کوئی 20 سے 25 سال انہوں نے جانوروں کو دے دیے، تو ایک مکمل ان کا الحمدللہ سے تجربہ بن چکا ہے۔ باقی ان کے حوالے سے مکمل معلومات لیتے ہیں۔ تو بابا عزیز اکثر دوست یہ کہتے ہیں جو بکرا ہوتا ہے وہ سردی میں زیادہ یعنی کہ نہیں برداشت کر سکتا سردی، وہ گرمی میں ٹھیک رہتا ہے۔ اونچی بری تھی، یہ سردی بھی برداشت کریں دیے، گرمی بھی برداشت کریں دیے، بھاویں نے کو ریتڑی علاقے چ رکھ، بھاویں نے کو پہاڑی علاقے چ رکھنا، الحمدللہ یہ ہر جاتے برید کامیاب ہے اللہ دے حکم دے نال۔ میں تے کوئی بھی آکساں اگر تو 2025 دا سیزن لاون چاہندی، قربانی کماون چاہندی، تو بکرا پال الحمدللہ، بکرا سیل کر، قربانی تونی الحمدللہ تیجا ایک بکرا ویٹ وزن کرے سی 2.5 کلو 3 من، تیجا فی بکرا وکسی قربانی تے اللہ دے حکم نال 2 کلو 2.5 لاکھ روپے دا تیجا فی بکرا وکسی، خرچہ کٹ کے اللہ دے حکم۔ زبردست جی، زبردست ہو گیا۔ باقی یہ بھی بتا دیں کہ اکثر دوست صاحب آپ یہ بھی کہتے ہیں جو راجن پوری بکرا ہوتا ہے، خاص کر یعنی کہ لیل پوری ابلگ یا راجن پوری وائٹ میں، یہ یعنی کہ سندھ کی سائیڈ پہ یا اپر پنجاب کی سائیڈ میں یا بلوچستان ہو گیا یا گلگت ہو گیا یا خیبر ہو گیا، اس طرح کے علاقوں میں یعنی کہ زیادہ سردی پڑتی ہے، یا مری ہو گیا یا راولپنڈی اسلام آباد ہو گیا، تو اس طرح کے علاقوں میں یہ نہیں پال سکتے۔ تو آپ تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ ان کی بات کیا واقعتاً سچ ہے یا نہیں ہے؟ اے برید اے نسل راجن پور دی نسل، میں تو کوئی میں افساں کے سیال کوٹ کو رکھ جیرے بھی شہرن، اسلام آباد، پنڈی، لاہور، ملتان، سیوال، جیڑا بھی شہر ہے، آزاد کشمیر، کوچہ، پشاور، بنو، کراچی تک بھی الحمدللہ پورے پاکستان دے وچ اے برید کامیاب ہے، ہر شہر ہر علاقے وچ اے برید پلن والی ہے ماشاءاللہ، اللہ دے حکم نال اے برید جتنا بھی پلے سے کامیاب تھی۔ زبردست ہو گیا۔ اور باقی یہ بھی بتا دیں کہ کل کون سی منڈی لگنے والی ہے یہاں ڈیرہ غازی خان کے ایریا کے اندر؟ کل ڈیرہ غازی خان دی منڈی لگتی، ہفتے دی نوار ہے، کل منڈی لگتی، اتنا بھی مندرے بھی ہو سن،
बकरे भी हो सन माशाअल्लाह वड्डे वड्डे मुंदरे ते को निकले सा वड्डे वड्डे बकरे ते को निकले सा भेड़ा भी ते को निकले सा अल्हम्दुलिल्लाह ते को पता लग सी कि बाबे अजीज को न कोई शही खड़े ते अल्लाह दे हुक्म नाल मैं कल था अपना माल भी गिन वेता 4-4 5-5 लाटा मेरे को हो जन कल तो उठा भी मेरा माल तो देखी तक पता लग गई थी कि बड़े बड़े मुंदरे बाबे अजीज को खड़े उतना। बाकी बाबा जी एक दफ़ा तमाम के तमाम बकरे चला फिरा के दोस्तों को चेक करवा दें और फिर इनके बाद इनका रेट वगैरह भी फाइनल करें दोस्तों के साथ, क्योंकि आज माशाल्लाह से जुम्मतुल मुबारक की ख़ास ऑफ़र और एक ख़ास पैकेज आज लगने वाला है। तो इस ऑफ़र से इस पैकेज से कौन जो खुश नसीब यानी कि फ़ायदा उठा सकता है, कम पैसों के अंदर अच्छा फार्मर और अच्छी कुर्बानी अल्हम्दुलिल्लाह से कर सकता है। अगर आप दोस्त ये 40 दाना पाल लेते हैं कुर्बानी तक, ये अल्हम्दुलिल्लाह से 5 यानी कि या 5.5 महीने बाकी पीछे कुर्बानी को बचे हुए हैं, तो ये आपको कितना बचत दे सकते हैं, ये भी बाबे हदीस से अल्हम्दुलिल्लाह से राय लेते हैं कि क्या बचत आ सकती है इनके ऊपर 5 महीनों में और ये कितना खा जाएंगे, वो भी कन्फर्म करते हैं। तो बाबा जी एक छोटा सा यानी कि बता दें, रहनुमाई फरमा दें दोस्तों को कि अगर 5 महीने या 5.5 महीने कुर्बानी को बाकी पीछे बचे हुए हैं, तो इन 5 महीनों में या 5.5 महीनों में फ़ी बकरा कितना खा जाएगा, कितना लागत आएगी फ़ी बकरे के ऊपर और कितना बचत, कितना यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह से मुनाफा आ सकता है फ़ी बकरे पीछे। 4 किलो 4.5 महीने पहले कुर्बानी तोड़ी, अगर तू इन्हें दी अच्छी सेवा करे थे, अच्छी इन्हें दी खिदमत करे थे अल्हम्दुलिल्लाह, सियाने अदन कर मजदूरी ते खा चूरी, इन्हें तो तू चंगी मेहनत करे थे, चंगी खिदमत करे थे, फी बकरे ते 4 महीने अल्हम्दुलिल्लाह कितना खो थी 4 महीने अंदर 15 किलो 20,000 रुपया तेरा एक बकरा खा भी थी 4 महीने के अंदर, तेरा फी बकरा अल्हम्दुलिल्लाह 2 किलो 2.5 लाख रुपए का विकसी, खर्चा कट के अगर 20,000 तू खर्चा कटे फी मुंदरे का 2.5 लाख रुपया तेरा बकरा विके, फी बकरा तेको 2,30,000 बचा वने 4 महीने के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त हो गया। तो अभी इनका रेट फाइनल करें दोस्तों के साथ, मज़ीद एक दफ़ा चला फिरा के चेक करवाएं और फाइनल रेट देने वाली बात करें कि आज जैसा कि आपने वीडियो के शुरू में बोला था कि आज यानी कि सेल लगा दिए, आज जानवरों की लैलामी हो रही है, क्या वाकई लैलामी हो रही है या आप ऐसे ही बातें कर रहे हैं दोस्तों को? आज तक मैं अद्धे रेट ते देसा, अद्धी कीमत तक देसा बकरी अल्हम्दुलिल्लाह, जिनी शायद तक मैं वीडियो से निकले सा ना वो शायद भी तक देसा आधी कीमत पे देने को क्यों तैयार हो गए, वो भी आप थोड़ा दोस्तों को बताएं ना। क्योंकि मेरे को बकरे ज्यादा हैं, बकरे ज्यादा हैं, मैं कोई भिरा मेरे को आवे खेने वजे फायदा उठावे अपने बच्चे की रोजी कमावे अल्हम्दुलिल्लाह। ये 40 बकरा सेल करके तू सेल कर वन, मेरे को तू 40 बकरा पिया खेने वन, 100 बकरा गिनवाज, मैं तो कोई में आखसा अपने बच्चे ने तू रोजी कर अपना खुशहाल थी वन 2025 दा सीजन ला अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त हो गया। यानी कि जितना ज़्यादा जानवर उतना ज़्यादा बचत, उतना खर्चा कम आता है, खर्चा भी कम थी सी अल्हम्दुलिल्लाह, नफा भी ज्यादा थी सी, क्योंकि 4 महीने के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो कोई भी आखसा अगर तैं अपने बच्चे वास्ते रोजी कमावनी है, रोजी गोलनी है, तू बकरे पाल 2025 दा सीजन ला। यानी कि अगर बकरों के अलावा कोई दोस्त साहब मुंदरों के शौकीन होते हैं, कोई बछड़ों के शौकीन होते हैं, कोई यानी कि कट्टों के शौकीन होते हैं, ये तो नहीं कि हर कोई बंदा बकरे पालता है, थोड़ा बड़े जानवरों के हवाले से भी गाइडेंस दिया करें दोस्तों को। आप तो जो जानवर दिखाते हैं उसी पे यानी कि रहनुमाई फरमाती है, ये तो आपकी बात ठीक है, रहनुमाई होनी भी चाहिए, लेकिन थोड़ा बड़े जानवरों के ऊपर भी डिपेंड किया करें। अगर कोई दोस्त साहब आप डेयरी फार्मिंग यानी कि काउ फार्मिंग या भैंस फार्मिंग करना चाहता है दूध के लिए, या कैटल फार्म बनाना चाहता है बछड़े, या अल्हम्दुलिल्लाह से कट्टे वगैरह रखना चाहता है, तो उनके हवाले से भी मालूमात दिया करें। ये नहीं कि आप जिस चीज़ की वीडियो बनाते हैं उसी तर्ज पे आप मालूमात देते हैं, थोड़ा सा हट के भी उससे यानी कि मालूमात दिया करें, ताकि हर बंदा एक चीज़ का शौक़ नहीं कर पाता। अल्हम्दुलिल्लाह बकरे को अलावा मुंदरे को अलावा मेरे को भेड़ा भी हैं, हर नस्ल का जानवर है मेरे को ओ बच्चे खड़नते 10 माण वाले 12 माण वाले। अगर तू कुर्बानी अपनी कुर्बानी वास्ते गिनना चाहती बाबी अजीज ना रब्ता कर, भावे तू 100 बच्चा गिने 200 गिने, कुर्बानी तो नहीं सेल करना चाहे
الحمدللہ بابے عزیز کو مل ویسن بابے عزیز کو گوی بھی مل ویسن کیونکہ ایک گاؤں میرے کو ماشاءاللہ 18 کلو 20 کلو 25 کلو بھی کھیر دیں ماشاءاللہ یعنی کہ جو نارمل جو دودھ دیتی ہیں ایک ٹائم کا. الحمدللہ میرے کو چنگیا نسلیں میرے کو گوی کھڑے تھے اللہ دے یعنی کہ دودھ کے مقابلے ہوتے ہیں, کھیر دے مقابلے تھے کیونکہ میرے کو میلے دے گوی کھڑے تھا میرے کو میلے والے وچھے کھڑے تھے الحمدللہ. زبردست جی زبردست ہو گیا. ایک دفعہ بابا جی دوبارہ سے چلا پھرا کے چیک کروائیں دوستوں کو اور پھر ویڈیو کو ختم کرتے ہیں اور ریٹ فائنل کریں دوستوں کے ساتھ, کیونکہ ویڈیو کافی لمبی بن چکی ہے. تو نیکسٹ کی کال کی انشاءاللہ تعالیٰ سے منڈی میں بھائیوں سے ملاقات ہوگی اور وہ بڑی منڈی لگنے والی ہے ڈیرہ غازی خان کی, یعنی کہ دانش سکول کے قریب ہے. تقریباً کچھ دانش سکول سے منڈی کا جو فاصلہ ہے وہ ہے صرف اور صرف 5 منٹ کا. اگر آپ لاری اڈے سے منڈی میں آنا چاہتے ہیں تو وہ پھر فاصلہ بن جاتا ہے زیادہ سے زیادہ یعنی کہ 15 سے 20 منٹ تک. باقی ابھی ان کا ریٹ فائنل کرتے ہیں بابے عزیز سے کہ کیا ڈیمانڈ مانگنے کے لیے کیا ہے اور یہ فائنل کتنے تک دیں گے. ہن میں تکو ریٹ دینا ریٹ تو سن اج تک میں آفر دے سا تیرے کلو اج سنہری موقع ہے ایشو بھی موقع دا تو فائدہ اٹھا تک میں اج جری آفر دینا پیا نا ادھے ریٹ تک میں بکرے تک دے سا ریٹ تو سن الحمدللہ تیرے کلو میں اج 50,000 میں گھندا تیرے کلو 45 میں گھندا پیا تیرے کلو اج 40,000 میں گھندا تیرے کلو 38,000 میں گھندا تک میں 40 دی لاٹ ریٹ تک دے پیا 36,500 روپیہ 36,500 تک میں جری اج آفر دیتا نا تک اج 2 گھنٹے دی آفر دینا پیا 2 گھنٹے دے اندر تاں فون کیتا 40 دی لاٹ دا تو مالک بن ویسے الحمدللہ. ہن میں تسا بھراویں کولو اجازت گھنسا اگلی ویڈیو جہادے تھی سو. اللہ حافظ, جتھا رہو خوش رہو آباد رہو.